एपिसोड 20 पेशकश मीरे कारवां। सवार तेजी से कुस्तुनतुनिया की फसीलों की तरफ चला रहा था। कैसर और जूलियन बदस्तूर उसे गौर से देख रहे थे। जब से तुर्क फौजें कुस्तुनतुनिया की फसील के साए में आई थी, थियोडोरा ने जूलियन की रूह का दर्जा इख्तियार कर लिया था और अपनी आखिरी तमन्ना को पहचानने में से जरा भी दिक्कत पेश न आई। जब वो धड़कते हुए दिल के साथ बुर्ज थे हाँफता कांपता नीचे उतरा तो कैसर पीलियोलोगस भी उसके साथ था। किले का दरवाजा खोल दिया गया। थियोडोरा अंदर दाखिल हुई। वो खाली हाथ थी और खामोशी की जुबान में कुस्तुनतुनिया की तबाही का पैगाम लाई थी। और फिर जूलियन ने आगे बढ़कर थियोडोरा के घोड़े की लगाम थाम ली तो उसने घोड़े से उतरते हुए बुझी हुई आवाज में कहा, हम अपने मकसद में नाकाम हो गए। कमसिन शहजादा और अरितोस तुर्कों के हाथ में आ गए। उसने एड्रीना में अपनी जिंदगी का जो मुख्तसर सा हिस्सा गुजारा था, उसकी तमाम तलहियां उसकी पेशानी पर उभर आई थी और जो दर्द उसके सीने में पिन्हा था, ये मुख्तसर सा फिक्रा अदा करते वक्त वो उसके होंठों पर लरसने लगा। थियोडोरा की आवाजें दर्दनाक मायूसी की थरथराहट महसूस करके जूलियन तड़प उठा। उसके नजदीक थियोडोरा की नाकामी आग के उन लपकते हुए शोलों की नाकामी थी जिनके अंदर वो अपने तमाम मुखालफों को जलाकर राख कर देना चाहता था। वो सोचने लगा, अगर थियोडोरा मायूस हो गई, अगर उसका दिल इन वलवलों और उमंगों से खाली हो गया जिन्हें मैंने एक तवील और सबर आजमा कश्मकश के बाद उसके दिल में जगाया था, तो सारा यूरोप मर जाएगा। रोमतुल कुबरा के अफसाने मादूम हो जाएंगे। मसीही दीन का सुराग तक न लगाया जा सकेगा। वो मुस्कुराया। उसे बड़े प्यार से थियोडोरा के कंधे पर हाथ रखा और कहा, तुम्हारा एड्रीना से कुस्तुनतुनिया सलामत आ जाना ही हमारी फतह है मेरी बच्ची। जो कौम थियोडोरा जैसी बेटियां पैदा कर सकती है, उसे तुर्क कभी नहीं मिटा सकते। मैं तुम्हारी इन मुसीबतों की कसम खाकर कहता हूँ, जो कुछ तुमने आज तक खंदा पेशानी से बर्दाश्त किया है कि फिला बिलाहिर फतह हमारी ही होगी। थियोडोरा ने कार्डिनल को गौर से देखा, जिसके बूढ़े चेहरे पर मायूसी और नाकामी का कोई भी असर मौजूद नहीं था। वो बेताबी से उसके कदमों में गिर गई। जूलियन ने उसे जिन अल्फाज में दाद दी थी, वो एक ऐसा इनाम था जिसने थियोडोरा की सारी कल्फतें दूर कर दी थी और वो थोड़ी देर के लिए अपने आप, अपनी जिंदगी, अपनी मोहब्बत, अपनी नफरत और अपनी नाकामी, बल्कि अपनी हर चीज को भूल गई थी। अगर वो एड्रीना से निकलने पर मजबूर हुई तो कुस्तुनतुनिया आ पहुंची। अगर अरितोस कामयाब न हो सका तो नौजवान कैसर पीलियोलोगस मौजूद था। अगर वो तातार से दूर हो गई थी तो तातार उसके गैर मुतवाजन दिमाग ने एक अजीब पलटा खाया। न जाने वो कहां से कहां खो गई। उसका दिल कहीं था, आंखें कहीं, जहन कहीं और खुद कहीं। तातार का ख्याल आते ही उसके दिलो दिमाग का अजीब हाल हो गया। जूलियन, कैसर और थियोडोरा के दरमियान खड़ा ये सब कुछ देख रहा था। पीलियोलोगस उस बल्कानी दोशेजा से किस कदर मुख्तलिफ था। उसको यूं महसूस हुआ जैसे थियोडोरा ने एक ही लम्हे में अपनी हिम्मत की टूटी हुई जंजीर दोबारा जोड़ ली है। लेकिन कैसर यूं दिखाई देने लगा जैसे थियोडोरा के हाली हाथ आने से उसकी कमर टूट गई हो, जैसे उसकी कामयाबी का आखिरी सहारा भी हाथ से छूट गया हो। जूलियन ने उसे मायूस देखकर कहा, घबराने से कुछ हासिल ना होगा। हौसला ना हारो और हमारी हिम्मत ना तोड़ो। हम अभी तक इस कुस्तुनतुनिया की नाकाबिले तस्हीर फसील के अंदर महफूज हैं, जो सदियों से हुस्रो और शिगन जैसे फातियों के 20 हमले बर्दाश्त कर चुका है। ये मुट्ठी भर तुर्क उसकी संगीन दीवारों के साथ अपना सर टकरा टकरा कर नामुराद और नाकाम वापस चले जाएंगे। हमें फौरन हंगरी, रोम, सिसली, फ्रांस और सारे यूरोप के दरबारों में फौजी इमदाद के लिए कासद रवाना कर देने चाहिए। यकीन कीजिए, लाखों मसीही मुजाहिद, बेशुमार जंगी साजो सामान और खुराक के जहीरे फौरन पहुंच जाएंगे। एक मजहबी रहनुमा होने की हैसियत से मैं ये यकीन रखता हूँ कि मेरे पैगाम से सारे यूरोप में लड़ाई की आग भड़क उठेगी। मैं कुस्तुनतुनिया की गलियां सलीबी मुजाहिदों से भर दूंगा। हमें किला बंद होकर इत्मीनान के साथ उस वक्त का इंतजार करना चाहिए जब मुकद्दस बाब अपनी आसमानी फौज के साथ कुस्तुनतुनिया की निजात के लिए एक बार फिर जमीन पर उतर आए। थियोडोरा, कार्डिनल जूलियन और कुस्तुनतीन आजम के आखिरी जानशीन को जो पैगाम पहुंचाने के लिए एड्रीना से कुस्तुनतुनिया आई थी,
वो पैगाम उन्हें वो पहुंचा चुकी थी। कुस्तुनतुनिया की मुदाफ़ियत, सेंट सोफिया, मशरकी कलीसा की हिफाजत और बजाते खुद मसीहियत की हिफाजत के लिए वो बूढ़े, मक्कार, खुदगर्ज और हवस प्रस कैसर इमैनुअल की जगह एक मजबूत और नौजवान जानशीन को देखकर मुतमईन हो गई थी और सीधी सेंट सोफिया रवाना हो गई, जहां उसने पॉप, हजारों राहब और नन्नों के साथ मसीहियों की कामयाबी और मुसलमानों की तबाही के लिए दुआ मांगी। कैसर और जूलियन ने डैन्यूब से रोम तक यूरोप के जिन दरबारों से इमदाद तलब करने के मंसूबे बनाए थे, उन्हें अमली जामा पहनाने के लिए सूफिया के कई राहब मैदान में आगे। थियोडोरा की ख्वाहिश थी कि वो इन वफूद की क़यादत करके सारे यूरोप में तुर्कों के खिलाफ नफरत और तासुब की ऐसी भट्टियां रोशन कर दे जिनके शोले सल्तनत उस्मानिया को जलाकर राख के ढेर में तब्दील कर दें। मगर जूलियन ने उसे कुस्तुनतुनिया से निकलने की इजाजत न दी, क्योंकि हंगरी रास्ते में था, जहां हनियाड़ी मगरमच्छ की तरह मुंह खोले बैठा था और थियोडोरा जूलियन का आखिरी हथियार थी। वो उसे एक पल के लिए भी अपनी आंखों से दूर न कर सकता था। चुनाचे उसने कहा, तुम जिंदगी की इस आखिरी जहाद में तजर्बाकार सालारों से कहीं ज्यादा मौजू हिदमात सर अंजाम दे सकती हो। कुस्तुनतुनिया में तुम्हारी मौजूदगी हमारी कामयाबी की दलील है और यूरोप के दरबारों में जाने के लिए लाखों रजाकार मौजूद हैं। इस फैसले के बाद सूफिया के राहब लंबी लंबी स्याह आबनूसी सलीबे उठाए तुर्कों के खिलाफ आखिरी जहाद का नारा बुलंद करने डैनूब से डेनमार्क और बहिरा अस्वद से बहिरा अटलांटिक के मगरबी किनारों की तरफ रवाना हो गए। जूलियन ने रूस से हस्पानिया तक तमाम मसीही सरदारों को जानो माल के जरिए इस सलीबी जहाद में शिरकत की दावत और आसमानी बादशाहत में शामिल होने की बशारत दे दी। और कैसर ने मशहूर मौर्रख फ्रेंजा को, जो कि कुस्तुनतुनिया के दरबार का मुमताज मशीर भी था, उन यूनानी नौजवानों की फहरिस्त मुरतब करने पर मामूर किया जो बिल्कुल रजाकाराना तौर पर आखिरी वक्त तक कुस्तुनतुनिया की मुदाफियत के लिए अपने अपने मोर्चों में साबित कदम रहने का अहद करें। इमदादी मुहिम का आगाज गल्ता से हुआ, जो कुस्तुनतुनिया की फसील के बाहर मामूरा के किनारे जनेवा की ताजरों की इंतहाई मजबूत, मालदार और खुशहाल नौ आबादी थी। वहां के सरबराह जान जस्टियानी ने 4000 मुसल्ला नौजवान, 14 बहरी जहाज और काफी मिकदार में असला, खुराक और दूसरी मतलूबा जंगी साजो सामान के साथ इमदाद दी। और उसके फौरन ही बाद एक और रूसी सरदार कार्डिनल आइसेडोर नामी ने भी अपने हजारों साथियों के साथ कुस्तुनतुनिया न सिर्फ फौजी इमदाद भेजी, बल्कि खुद भी पहुंच गया। कैसर ने न सिर्फ एक खलीफ बल्कि अपने बाप की हैसियत से उन सब का इस्तकबाल किया। रूसी सरदार की आमद से यूनानी अवाम के हौसले और बढ़ गए। उन्हें यकीन हो गया कि जिंदगी और मौत की इस जंग में यूनानी अब अकेले नहीं रहे। अब कैसर के हौसले बहुत ही बुलंद हो गए और जंग की तैयारियां जोरों शोर से शुरू कर दी गईं। कुस्तुनतुनिया की बंदरगाह को दुश्मन जहाजों से महफूज करने के लिए मजबूत आहनी जंजीरें समुद्र में फैला दी गईं, जिन्हें सहारा देने के लिए जगह जगह यूनान और जनेवा के तजारती और जंगी बेड़े और उनके जहाज तैनात कर दिए गए। इसके अलावा मसीही यूरोप के जिस कदर जहाज कनाडा या बहिरा अस्वद की बंदरगाहों से तजारती सामान लेकर कुस्तुनतुनिया आए थे, उन्हें भी जंगी खिदमात के लिए रोक लिया गया। उस्मानियों की जारहाना कुव्वत के खिलाफ 16-17 मील के रकबे में फैले हुए शहर की फसीलों पर हजारों यूनानी मुतय्यन हो गए, जिनके पास हर किस्म का दिफाई असला मौजूद था। फसील के एक सिरे से दूसरे सिरे तक वो तोपें नस्ब की गई थीं जो दूर दूर तक आग के गोले फेंकने में मोहलिक हथियार की हैसियत से बेनजीर साबित हो चुकी थी। जान जस्टियानी के फौरन बाद कार्डिनल आइसेडोर नामी नौजवानों के साथ कुस्तुनतुनिया पहुंच गया और उसके बाद जूलियन और कैसर ने इत्मीनान का सांस लिया। मशरकी कलीसा की हिफाजत का न सिर्फ उन्होंने खुद पूरा बंदोबस्त कर लिया, बल्कि कमारी माँ की असमत और बाप बेटे की अजमत पर कुर्बान होने के लिए मसीही दुनिया की इमदाद भी इस मैदान में बराबर पहुंचना शुरू हो गई थी। नया पैराग्राफ। सुल्तान मोहम्मद अपनी सारी फौजी कुव्वत के साथ बासफोरस और मामूरा के साहलों पर हैमजन हो चुका था, जो बहरी दर्रा मामूरा को बासफोरस से जुदा करता था।
एशिया की उस सरजमीन पर पहले ही से बुर्ज मौजूद थे। अब नए बुर्ज कुस्तुनतुनिया की फसील से सिर्फ 5 मील के फासले पर खास यूरोपीय सरजमीन पर तैयार होने वाले थे, जिनकी तामीर से यूरोप और एशिया से जरूरी सामान खुश्की और तरी के रास्ते तेजी से आ रहा था। चूना जनूबी यूरोप से, लकड़ी कैसरिया वाजमीर से और पत्थर अनातोलिया के पहाड़ों से पहुंचाया जा रहा था। सारी तुर्क फौज बुर्जों की तामीर में हमतन मसरूफ थी और सुल्तान बजाते खुद उसकी निगरानी कर रहा था। नए बुर्ज किला नुमा तकून की सूरत में बन रहे थे, जिनके हर एक जाविये पर इंतहाई मजबूत और ऊंचे मीनार थे। एक बुर्ज का रुख पहाड़ के दामन की तरफ और दो का समुद्र के साहिल की तरफ रखा गया था। ये दो बुर्ज अपनी हैयत के एतबार से देवकामत पहरेदारों की तरह नजर आते थे। सुल्तान मोहम्मद और कैसर ने सर्दियों की तवील और उदास रातें आंखों में गुजारी। कैसर कुस्तुनतुनिया पर मुंडलाने वाले खतरे की वजह से और सुल्तान उम्मीदों की ताबनाक नई दुनिया के तस्वर से अपनी आंखें बंद न कर सका। वो दिन के वक्त सिपाहियों के साथ बराबर काम करता और जब रात आती तो अपने हैमे की शमा की लरसती हुई लो के सामने बैठकर मैदान जंग के नक्शे बनाता और नए नए मंसूबों पर गौर किया करता। कभी ऐसा भी होता कि सोते सोते उठ बैठता, अपने फौजी अफसरों को बुलाता और उनसे मशवरों में मसरूफ हो जाता। यूरोप और एशिया के दरमियानी मैदान में बास्फोरस और मामूरा के किनारे उसकी अक्सर रातें तातार के साथ बसर होती। आमतौर पर आधी रात के करीब सुल्तान का खिदमतगार तातार को आ जगाता। सुल्तान तलब फरमा रहे हैं। तातार सुल्तान की हालत पर अफसोस करता हुआ उसकी खिदमत में बाजियाब होता। ऐसे मौकों पर अक्सर सुल्तान तातार को अपना वो तकिया दिखाता जो आंसू से तर होता और कहता, तातार ये खुशी के आंसू हैं। मुझे कुस्तुनतुनिया की दीवारों के नीचे हैमज़न होकर जो खुशी नसीब हुई है उसका तुम अंदाजा नहीं कर सकते। मैं हैरान हूं कि जब ये शहर फतह हो जाएगा तो उस वक्त मेरी खुशी का क्या आलम होगा। ये वो जगह है जिसकी तस्हीर के लिए सबसे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हो ने रुकाब में पांव रखा था। ये वो शहर है जहां मेरे परदादा सुल्तान बायजीद यल्दरम और मेरे अब्बा जान सुल्तान मुराद मुद्दतों अपनी कुव्वत आजमाते रहे हैं, लेकिन यूरोप और एशिया के दुश्मनों ने उन्हें कामयाबी से हमकिनार होने की मोहलत न दी। लेकिन आज मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि वो कामयाबी मुझे कुस्तुनतुनिया के मीनारों और सूफिया के गुंबद से अपनी तरफ बुला रही है। काश तुम मेरे खानदान की इस हालत का अंदाजा कर सकते जब कैसर ने बलकानी और हनियाड़ी के साथ साजिश करके हमारी सल्तनत की सरहदों पर कब्जा कर लिया। खुश्की पर सारे यूरोप की मुत्तहिदा फौजें टिड्डी दल की तरह फैली हुई थी और ये समुद्र फ्रांस, जनेवा और वीनस के मुत्तहिदा जंगी बेड़े से आबाद थे। मैं उस वक्त एड्रीना के महल्लात में दूसरे बच्चों के साथ खेला करता था, मगर जब अल्लाह ताला ने मेरे बाप को वरना के मैदान में दुश्मन पर गलबा अता किया तो उसने समुद्र के किनारे मगरबी किनारों पर इन मीनारों को तामीर करने की कसम खाई। उसने आखिरी वक्त मुझे कुस्तुनतुनिया पर हमला करने की वसीयत की थी और अब अपने बाप की कसम पूरी करना, उसकी वसीयत पर अमल करना मेरा फर्ज है। मैंने कैसर को बता दिया है कि अगर तुम मुझे अपनी सरजमीन पर उन बुर्जों की तामीर से रोकने की कुव्वत रखते हो तो मैदान में आओ, क्योंकि आज समुद्रों के दोनों तक किनारे मेरे कब्जे में हैं। बास्फोरस के किनारे सारा एशिया तुर्कों की मलकियत है और यूरोप के किनारों से बल्कानी भाग चुके हैं। तातार सुल्तान को तसल्ली देते हुए कहता, सब्र शुक्र से काम लीजिए आलिजा। यह हजूर की इंतहाई खुशकिस्मती है कि जिस मकाम तक पहुंचने के लिए हजूर के इस्लाफ की उम्र का बेशतर हिस्सा और बेशतर रास्ता हमवार करने में सर्फ हुआ, वहां हजूर पहले ही यलगार में पहुंच गए। यकीनन हजूर की किस्मत पेशरो सलातीन से ज्यादा रोशन है। हजूर उनसे बहुत मुख्तलिफ हैं। उनकी उम्र जो कुछ सोचने में गुजरी हजूर उसे इंशाल्लाह हासिल करके छोड़ेंगे। यकीन फरमाइए, कुस्तुनतुनिया की फतह हजूर के नाम लिखी जा चुकी है। मशरकी सल्तनत का दारुल हुकूमत सुल्तान मोहम्मद के घोड़ों की टापू से लरज रहा था। कैसर पीलियोलोगिस, जूलियन, थियोडोरा, जॉन जिस्टियानी और रूसी कार्डिनल सूफिया में आसमानी और जमीनी बादशाहत को अपनी इमदाद पर उभारने के लिए अल्लाह जारी के साथ दुआओं में मसरूफ थे। सारा यूरोप हैरत के साथ कुस्तुनतुनिया की तबाही देख रहा था। सूफिया के राहब मशरिक से मगरिब तक
यूरोप के एक एक दरबार में कुस्तुनतीन आजम के बसाए हुए शहर की हालत जार का नक्शा खींच रहे थे। बाज मसीही सरदार उनकी बातों पर हंसते थे। कुस्तुनतुनिया की तरफ आंख उठाकर देखने की हिम्मत किसमें है, और बाज कहते अब्दी शहर की तबाही नामुमकिन है। महासरे के इंतजामात मुकम्मल होते ही तुर्क फौजें हरकत में आ गई। बहार के आगाज में ही तुर्क हरावल दस्ते कुस्तुनतुनिया के दरवाजों तक जा पहुंचे। यहां तक पहुंचे हुए जिन यूनानी आबादियों ने हथियार फेंक दिए, उनका जानो माल महफूज हो गया। जिन्होंने मुजाहमत की वो सफा हस्ती से मिट गए। बहिरा असवद के किनारे मेसेम्ब्रिया, अशीलियोम और नम्रोन नामी यूनानी शहरों ने तुर्क शहसवारों को खुशामदीद कहने के लिए अपने दरवाजे खोल दिए। अलबत्ता सेलेम्ब्रिया ने मुदाफत की, जिसकी नाकाबंदी और मुहासरा कर लिया गया। और जब सेलेम्ब्रिया के गवर्नर को ये मालूम हुआ कि हरावल दस्तों के पीछे पीछे खुद सुल्तान मोहम्मद भी शहर के दरवाजों तक पहुंच गया है, तो ये शहर भी तुर्कों के हवाले कर दिया गया। कुस्तुनतुनिया से 5 मील के फासले पर पहुंचकर सुल्तान ने अपनी सफेद दुरुस्त की और जंगी तरतीब के साथ पेशकदमी करते हुए सेंट रोमानोस के दरवाजे पर अपना परचम गाड़ दिया। अप्रैल की 6 तारीख से कुस्तुनतुनिया का बाकायदा मुहासरा शुरू हुआ। एशिया और यूरोप की तुर्क फौजें समुद्र से बंदरगाह तक फैल गईं। जहां निसार सबसे आगे थे, वो सुल्तानी हैमे के इर्द गिर्द दीवार की तरह खड़े हो गए। सुल्तानी फौजों के आगे एक गहरी हंदक खोदी गई और लश्कर का एक हिस्सा गलता के मसाफात की तरफ रवाना कर दिया गया। कुस्तुनतुनिया का शहर 2 समुद्रों के इत्तिसाल पर एक ऐसी तकून की सूरत में आबाद था जिसके 2 पहलू बासफोरस और मामूरा के किनारों के साथ साथ फैले हुए थे और उन तक दुश्मन की रसाई नामुमकिन थी। मामूरा और बासफोरस की दरमियानी आबनाई को कुदरत ने और बंदरगाह को यूनानी कारोबारों की सन्नाई ने महफूज कर दिया था। 2 समुद्रों के दरमियानी हिस्से को, जो इस तकून का मरकज था, दोहरी मजबूत फसील और उन फसीलों के दरमियान 100 फुट गहरी और 100 फुट चौड़ी हंदक से नाकाबिले अबूर बना दिया था। इस दिफाई हद के सामने, जिसे कैसर के दरबार का मोतबर मौर्रख और ऐनी गवाह फ्रेंजा तकरीबन 6 मील पर फैला हुआ साबित करता है, सुल्तानी ने इब्तदाई हमले की तैयारियां शुरू कर दी। सुल्तान ने इब्तदाई हमले की न सिर्फ तैयारियां शुरू कर दी, बल्कि कैसर ने उस खत्ते की मुदाफत के लिए मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ फौजी सरदार मुतय्यन करने के बाद बैरूनी दरबार की निगरानी अपने जिम्मे ले ली। मुहासरे की इब्तदाई अयाम में यूनानी इस हंदक में कूद कूद कर तुर्कों से नबर्द आजमा होते रहे, मगर उन्हें बहुत जल्द मालूम हो गया कि तुर्क पीछे हटने के लिए नहीं आए। चनाचा जूलियन और जस्टियानी के बाहमी मशवरे के बाद कैसर ने मुकम्मल किलाबंदी का फैसला कर लिया और तुर्कों के हमले का जवाब उसी सयाल आग के गोलों से दिया गया जिन्हें दागने वाली तोपें अंदरूनी और बैरूनी फैसील के चप्पे चप्पे पर नस्ब थी। और थियोडोरा अपनी नौजवान रसीली आवाज से उनके तोपचियों का खून गरमा रही थी। तुर्कों की पेशकदमी के रास्ते यूनानियों की अंधाधुंध गोलाबारी की वजह से मसदूद होते चले गए, मगर इसके बावजूद वो आग के इन शोलों से खेलते, अपनी लाशों पर चलते, बदतरीज आगे बढ़ते रहे। ततार बैक वक्त 14 तूफानों की कमान कर रहा था, जिनके गोलों का रुख हमेशा फसील के सिर्फ एक मुख्तसर से हिस्से की तरफ ही होता था, जो रफ्ता रफ्ता मुंतहिम होने लगा। सुल्तान ने फौजी को और आगे बढ़ाया। सामने हंदक अपना मुंह खोले हुए थी और उसके पार अंदरूनी फसील पर यूनानियों ने नए जोश और वलवलों के साथ पानी की तरह आग बरसा रहे थे। इस शदीद मुजाहमत के बावजूद सुल्तान ने हंदक को भरने का हुक्म दे दिया। आसपास जिस कदर दरख्त, झाड़ियां और पत्थर मिल सके हंदक में फेंके गए, ताकि फौज को दूसरी दीवार के करीब जाकर हमले का मौका मिल सके। मुहासरा करने वालों का सबसे बड़ा काम यह था कि हंदक को पाड़ दिया जाए, और मकसूरीन की सलामती सिर्फ इस बात पर मौकूफ थी कि दुश्मन की इस कोशिश को कामयाब न होने दिया जाए। तुर्क सुबह से शाम तक अपनी जान हथेली पर रखे सियाल आग के समुद्र में तैर तैर कर हंदक भरते रहे, मगर शाम तक उन्हें रास्ता तैयार करने का मौका न मिला। सुल्तान चाहता था कि सारे दिन की मेहनत को महफूज रखने के लिए हंदक के आसपास बारूदी सुरंगें बिछा दी जाएं, ताकि यूनानी रात की तारीकी से फायदा उठाकर हंदक साफ न कर सके। मगर जमीन पथरीली थी और इस वक्त पहाड़ों को काटने का काम आसान ना था। सुल्तान ने हुक्म दिया कि एक बड़ा सा चौबी बुर्ज खींचकर हंदक के करीब लाया जाए। ये चौबी बुर्ज एक किस्म का किला था
جس کے ارد گرد بیلوں کی کھال 3 تہوں میں منڈی ہوئی تھی۔ کھال کی تہوں میں جگہ جگہ سوراخ تھے۔ اس برج میں 3 منزلیں تھیں اور ہر ایک منزل میں 20 سپاہی متعین تھے اور ہلکی ہلکی توپیں نصب تھی۔ سپاہی آسانی سے توپیں داغ سکتے تھے۔ سب سے اوپر والی منزل میں ایک بڑا مضبوط اور کشادہ تختہ چرہیوں کی مدد سے آسانی سے کھولا جا سکتا تھا۔ یہ برج بیلنوں پر حرکت کرتا ہوا فصیل کے قریب آ گیا تو دوسری منزل کا تختہ کھول دیا گیا، جس کے ذریعے برج سے فصیل تک ایک ہموار راستہ بن گیا۔ اس کے تختے کے اوپر سیڑھیاں بھی لگی ہوئی تھی۔ اپنی بے مثال شجاعت اور بے نظیر احتیاط کے ذریعے ترک فوجیں آخرکار سینٹ رومانوس کے برج پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئیں، لیکن ابھی مشکل سے چند ہی ترک سپاہی سینٹ رومانوس کے برج میں داخل ہی ہوئے تھے کہ شام کے جھٹپٹے میں جولین اور جسٹیانی سینکڑوں یونانیوں کے ساتھ اس کی مدافعت کے لیے آگے اور ترکوں کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ بعض تہہ تیگ ہو گئے اور بعض خندق میں گرا دیے گئے۔ جب سلطان یہاں پہنچا اس وقت رات اپنی سیاہ چادر پھیلا چکی تھی۔ سلطان نے سپاہیوں کو دلاسا دیا۔ اسے یقین تھا صبح سویرے تازہ دم سپاہی ایک بار پھر سینٹ رومانوس کے برج پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ سلطانی فوجیں رات کے وقت یونانیوں کی گولہ باری کے خوف سے پیچھے ہٹ گئیں، مگر کیسر، جولین، تھیوڈورا، جسٹیانی اور کارڈینل آئساڈور نے ساری رات رومانوس کے برج میں گزاری۔ وہ رات بھر سپاہیوں کے ساتھ کام کرتے رہے۔ سلطان کا چوبی برج جلا دیا گیا، خندق صاف کر دی گئی اور برج کو گولوں سے جس قدر نقصان پہنچا تھا اس کی ضروری مرمت کر دی گئی۔ صبح سویرے سلطان جب یہاں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ترک فوج کی کل کی سارے دن کی محنت اکارت ہو چکی ہے۔ اس جرحی سپاہی کے لیے یہ معمول کی بات تھی۔ اسے دوبارہ حملے کا حکم دیا۔ جس وقت ترک فوجیں سینٹ رومانوس کے برج پر دوبارہ قبضہ کرنے کی کوشش میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کر رہی تھی، اسی وقت یونانی ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کر اس تاریکی کا ماتم کر رہے تھے جو آہستہ آہستہ قسطنطنیہ اور صوفیہ کے گنبد اور مینار پر چھا رہی تھی۔ ترکوں کے عزم اور اصرار کو دیکھ کر یونانیوں کے حوصلے پست ہو چکے تھے۔ ہنگری، ویٹیکن اور سسلی کی طرف سے قاصد یہ پیغام لا چکے تھے کہ قسطنطنیہ کی حفاظت کے لیے ہزاروں تازہ دم مسیحی مجاہد اسلحہ اور خوراک کے ذخیرے جہازوں میں لیے آ رہے ہیں، مگر ان جہازوں کی راہ دیکھتے دیکھتے ان کی آنکھیں پترا چکی تھیں۔ اسی شام سسلی کے 5 جہاز جن میں اسلحہ اور خوراک کے ذخیرے تھے باسفورس میں داخل ہوئے۔ اگرچہ ترک بیڑا ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک ہلال کی صورت میں پھیلا ہوا تھا، مگر ہر ایک سردار کی توجہ اس کشمکش پر مرکوز تھی جو سینٹ رومانوس کے برج میں جاری تھی۔ یہ 5 جہاز آہستہ آہستہ ان کے حلقے سے نکلے اور بندرگاہ تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ ایک طرف کیسر کو ان جہازوں کی آمد کی اطلاع ملی تو دوسری طرف جولین نے یہ خوشخبری سنائی کہ خندق پھر صاف ہو گئی، ترکوں کا چوبی مینار جلا دیا گیا اور برج کی مرمت مکمل ہو گئی۔ تھیوڈورا کی آتش بیانی، امدادی جہازوں کی آمد اور ترکوں کی شدید ترین حملے کی ناکامی نے یونانیوں کے حوصلے بہت ہی زیادہ بلند کر دیے۔ اگلے دن ترکوں نے بھی اس انقلاب کو حیرت کے ساتھ محسوس کیا۔ سلطان کے افسروں اور بذات خود سلطان کو بھی نظر آنے لگا کہ قسطنطنیہ واقعی ناقابل تسخیر ہے، لیکن کیا انسان کے آہنی عزم کے سامنے چونے اور پتھروں کا یہ شہر واقعی ناقابل تسخیر تھا؟ یونانیوں کو یورپ سے مدد ملنی شروع ہو گئی تھی اور سلطان دیکھ رہا تھا کہ اگر 150 جہازوں پر مشتمل ترک بیڑے نے قسطنطنیہ کی ناکہ بندی کر رکھی ہے، مگر یہ جہاز زیادہ تر شکاری کشتیوں کی حیثیت رکھتے تھے۔ سسلی کے 5 جہاز اس بیڑے سے بچا کر قسطنطنیہ کے ساحل پر لنگر انداز ہو چکے تھے۔ یورپ سے آنے والا بیڑا بہت زیادہ مضبوط ہوگا۔ تازہ دم سپاہی قسطنطنیہ کی حفاظت کے لیے آئیں گے، مزید اسلحہ اور خوراک کے ذخیرے پہنچیں گے اور وقت کے ساتھ ساتھ ترکوں کی کامیابی کے امکانات ختم ہوتے جائیں گے۔ جس ترک شہزادے کی جوانی کا آغاز دربار کے ہنگاموں اور شورا کی صحبت میں ہوا تھا، جو خود 5 زبانوں لاطینی، یونانی، ترکی، فارسی اور عربی میں شعر کہہ سکتا تھا، جس کی جوانی کے ولولے خوبصورت تخیلات میں منتقل ہو چکے تھے، وہ وہی شہزادہ اچانک سپاہی، سالار اور فاتح بن گیا تھا۔ اس کی فوجوں نے قسطنطنیہ کا محاصرہ کر رکھا تھا اور اس کے تخیلات آہستہ آہستہ حقیقت پسندی کی طرف مائل ہو رہے تھے۔ اب اسے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ اپنے باپ اور دادا کی طرح محاصرہ اٹھا کر ایڈرینا واپس چلا جائے یا آخر وقت تک مقابلہ کرے۔ باجزید یلدرم اور مراد نے مجبور ہو کر محاصرہ اٹھایا تھا۔
ایک کو تیمور اعظم انگورا کے میدان میں قسمت آزمائی کی دعوت دے رہا تھا اور دوسرے کو ایشیا کی بغاوت نے بے دست و پا کر دیا تھا۔ لیکن سلطان محمد کے سامنے ایسی کوئی مجبوری نہ تھی۔ یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ اسے نہ تو یورپ سے کسی حملے کا خطرہ تھا، نہ ایشیا میں بغاوت کا۔ کیا وہ کامیابی کا سایہ دیکھ کر ناکام واپس لوٹ جائے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اسے قسطنطنیہ فتح کرنا ہوگا۔ یا تو قسطنطنیہ عثمانی سلطنت کا دارالحکومت بنے گا یا ایڈرینا قسطنطنیہ میں شامل ہو جائے گا۔ محاصرہ بدستور جاری تھا۔ فوجیں صبح سویرے آمنے سامنے ہوتی اور شام کو کوئی فیصلہ ہوئے بغیر واپس آ جاتی۔ البتہ سلطان محمد نے میدان میں فوجوں کی قیادت سے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی۔ وہ ایک بار پھر کوئی نیا منصوبہ ترتیب دے رہا تھا۔ قسطنطنیہ پر کیوں نہ دو طرف سے حملہ کیا جائے، بیک وقت دو محاذوں سے۔ ایک طرف ترک سپاہ خشکی سے سینٹ رومانوس کے راستے فصیل پر حملہ آور ہو تو دوسری طرف باسفورس میں داخل ہو کر بندرگاہ کے بلائی حصے پر قبضہ جما لے، مگر بندرگاہ پر سامنے سے حملہ کرنا ناممکن تھا۔ یونانی بیڑا ترک بیڑے سے کہیں زیادہ مضبوط تھا۔ اس کے علاوہ بندرگاہ میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک آہنی زنجیروں نے راستہ روک رکھا تھا، اور ایسے 8 کوتا قامت جہاز ان زنجیروں کی حفاظت کر رہے تھے جن پر مدافعت کے لیے بھاری توپیں نصب تھی۔ سلطان کے نئے منصوبے پر عمل کرنے سے بحری جنگ چھڑ جانے کا امکان تھا، اور یہ خود ترکوں کے لیے بھی مفید بات نہ تھی۔ ہاں، اگر ترک فوجیں کسی طرح باسفورس کی طرف سے بندرگاہ کے بالائی حصے تک پہنچا دی جاتی تو کامیابی یقینی تھی، لیکن سوال یہ تھا کہ جہاز وہاں تک کس طرح پہنچائے جائیں۔ باسفورس کے کنارے سے بندرگاہ کے درمیان تقریباً 10 میل تک خشکی کا حتہ حال تھا۔ ساری زمین پہاڑی اور ناہموار تھی۔ اس خشکی پر سمندری جہاز کون چلا سکتا تھا؟ دنیا کی جنگی تاریخ میں آج تک ایسا کارنامہ انجام نہیں دیا جا سکا، مگر محمد کے دماغ نے یہ حیرت انگیز کارنامہ سر انجام دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے اپنے افسروں کو طلب کر کے کہا، باسفورس سے بندرگاہ کے درمیان 10 میل خشکی کا جو وسیع و عریض حصہ پھیلا ہوا ہے، میں اسے جہازوں کے ذریعے طے کرنا چاہتا ہوں۔ جہازوں میں فوج، محاصرے کا سامان اور خوراک کا ذخیرہ موجود ہوگا۔ صبح کو بری فوجیں سینٹ رومانوس پر اور بحری سپاہ بندرگاہ پر بیک وقت حملہ کریں گی۔ سلطان کے منہ سے یہ منصوبہ سن کر ہر ایک شعبے کا افسر حسوسیت کے ساتھ امیر بحر مسکرانے لگا۔ اس نے خیال کیا محاصرے کی ناکامی نے سلطان کو عقل سے بیگانہ کر دیا ہے۔ ہر ایک افسر نے اپنی اپنی استعداد کے مطابق منصوبے کی مشکلات پر زور دیا۔ یہ ناممکن ہے، آج تک ایسا نہیں ہوا، نہ کبھی آئندہ ہوگا۔ لیکن سلطان نے فیصلہ کن انداز میں کہا، ماضی کی تاریخ میری تخت نشینی سے پہلے لکھی جا چکی ہے، اور مستقبل کی تاریخ میری موت کے بعد ترتیب دی جائے گی۔ مجھے صرف اپنی زندگی کے واقعات میں دخل دینے کا حق ہے۔ جو کام مجھ سے پہلے نہیں ہو سکا اس کا شکوہ مجھ سے نہیں کیا جا سکتا، اور جو کام میرے بعد نہ ہو سکے گا میں اس کے الزام سے بری ہوں۔ میں باسفورس سے قسطنطنیہ کی بندرگاہ کے درمیان 10 میل خشکی کے ٹکڑے پر سمندری جہاز چلاؤں گا۔ تم دیکھو گے، مورخ اس کی گواہی دیں گے، اور آنے والی نسلیں اسے ایک معجزہ خیال کریں گی۔ نوجوان سلطان نے جو کچھ کہا تھا اسے سچ ثابت کر دکھایا۔ افسر کو حکم دیا گیا کہ آج سے ہر ایک افسر کی نصف فوج یونانی فوج کو مصروف رکھے گی، اور نصف سپاہی جنگلوں سے درخت کاٹیں گے، انہیں چیریں گے، اور 6-6 انچ موٹے تختے تیار کیے جائیں گے۔ امیر بحر کو سنا دیا گیا کہ اسی وقت بیڑے کے ساتھ 60 مضبوط ترین جہازوں کی ضروری مرمت کا کام شروع کر دیا جائے۔ سالار اعلیٰ کو تاکید کی گئی کہ آج سے ترک فوج میں جس قدر جانور ذبح ہوں ان کی چربی براہ راست رسد کے اعلیٰ افسر کے حوالے کی جائے، اور سپاہیوں کے پاس چربی، تیل اور روغن جتنی مقدار میں بھی موجود ہو اسے فوراً خرید لیا جائے۔ ہر شخص حیران تھا کہ سلطان کس خوش فہمی کا شکار ہے۔ جنگلات دیکھتے دیکھتے لکدک میدان میں بدل گئے۔ 6-6 انچ موٹے تختوں کے ڈھیر لگ گئے۔ روغن، تیل اور چربی کا ذخیرہ کرنے کے لیے رسد کے افسر اعلیٰ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ اب وہ اسے سنبھالنے سے معذور ہے۔ سلطان کو جب یہ اطلاع ملی تو اس نے راتوں رات سارے لشکر کو جمع کیا۔ 10 میل کی ناہموار زمین ہموار ہونے لگی۔ باسفورس کے ساحل سے بندرگاہ تک تختے بچھائے گئے۔ 60 جنگی جہازوں کے بعد باندھ کھول دیے گئے۔ ان کے آگے
بار بردار جانور باندھ دیے گئے۔ ان کے آگے نہ صرف بار بردار جانور باندھ دیے گئے بلکہ تختوں اور جہازوں کے درمیان بڑے بڑے گول بیلن رکھے گئے۔ چرخیوں کو رسے سے باندھ دیا گیا اور یہ رسے جانوروں کے گلے میں ڈال دیے گئے۔ ہر جہاز کے اگلے اور پچھلے حصے پر ایک ایک رہنما کھڑا ہو گیا اور ترک سپاہ سلطان کے اشارے پر جہازوں کو کھینچنے لگی۔ ہر شخص گا رہا تھا اور سلطان ان کی ہمت کی داد دے رہا تھا۔ صرف ایک ہی رات میں ترکوں کا یہ بیڑا باسفورس کے پہاڑی ساحل پر نکل کر میدان سے ہوتا ہوا بندرگاہ کے بالائی حصے میں داخل ہو گیا، جہاں وہ اس یونانی بیڑے کی زد سے بالکل محفوظ تھا جو کھلے سمندر میں بندرگاہ کی حفاظت کے لیے تعینات تھا۔ سلطان نے بری اور بحری فوج کے ساتھ بالائی بندرگاہ پر قبضہ کرتے ہی سمندر کے سب سے تنگ حصے پر پل بنانے کے احکام صادر کر دیے۔ یہ حقیقت میں پل نہ تھا بلکہ 50 ہاتھ چوڑی اور 100 ہاتھ لمبی گودی سی تھی جو حالی پیپوں اور کنستروں کو ایک دوسرے سے جوڑ کر بنائی گئی تھی اور اس کے اوپر ہموار تختے رکھ کر اسے سڑک کے طور پر استعمال کیا جا سکتا تھا۔ اس تیرنے والی سڑک پر سلطان نے جو 2 جدید ترین توپیں نصب کی، اس کے آگے 60 چھوٹے چھوٹے جہازوں کا ایک بیڑا آراستہ کیا گیا جس میں مہماتی طوفانی دستے اپنے پورے اسلحہ کے ساتھ فصیل پر چڑھنے کے لیے بڑے بڑے زینے سنبھالے فصیل کے اس حصے کی طرف بڑھے جو سب سے زیادہ قریب تھا۔ سلطان کی یہ دلیری دیکھ کر ایک طرف سے یونانی جنگی جہاز بندرگاہ کی طرف بڑھا اور دوسری طرف سے انہوں نے سیال آگ اس کثرت سے برسانی شروع کر دی کہ بندرگاہ دھوئیں اور شعلوں میں نظروں سے اوجل ہو گیا، مگر ایسے نازک وقت میں بھی سلطان پیش قدمی کرنے والی سپاہ کے آگے آگے تھا اور جوش دلا دلا کر سپاہیوں کو اپنے ساتھ ثابت قدم رہنے کی تلقین کر رہا تھا۔ ساری ترک فوج محض اپنے سلطان کے آگے پیچھے حرکت کر رہی تھی۔ یونانی جہازوں نے اس تیرتی ہوئی سڑک کو ڈوبنے اور یونانی توپوں نے آتش بازی کے ذریعے اسے جلانے کی انتہائی کوشش کی۔ کیسر، جولین، جسٹیانی اور کارڈینل آئسڈور اور تھیوڈورا سب کے سب نیل کے اس حصے پر آگے تھے جس طرف ترک فوج بڑھ رہی تھی۔ ان میں سے ہر ایک نہ صرف یونانی توپچیوں کے دل بڑھا رہا تھا بلکہ جس سے ممکن ہوا وہ خود بھی توپ داغ دیتا، لیکن سلطان نے دشمن کی اس آخری سنبھالے کی بھی کوئی پرواہ نہ کی اور برابر آگے بڑھتا رہا۔ فصیل کے قریب پہنچ کر اس نے فوج کے عقب میں سب سے اونچے مقام پر کھڑے ہوئے تاتار کو اشارہ کیا اور اچانک 14 توپ خانے فصیل پر آگ برسانے لگے۔ ساتھ ہی تیرتی ہوئی سڑک پر نصب شدہ توپوں نے آتش فشاں کی طرح پگھلا ہوا لوہا اگلنا شروع کر دیا۔ ترکوں کا یہ جوش و خروش دیکھ کر یونانی فوج دہشت زدہ ہوگی اور بالآخر ان کی توپیں خاموش ہو گئیں۔ ساحلی توپیں تو خاموش ہو گئیں مگر یونانی جنگی جہاز اب ترکوں کے اور قریب آ گئے تھے۔ فصیل کی طرف بڑھتے وقت سلطان نے دراصل ان یونانی جہازوں کی نقل و حرکت پر بالکل توجہ نہ دی تھی۔ ان کے لیے اس نے علیحدہ منصوبہ تیار کر رکھا تھا۔ جب وہ ترک جہازوں کی زد میں آ گئے تو 60 جہازوں کی 120 توپوں کے دہانے ان پر بیک وقت آگ اگلنے لگ گئے۔ یونانیوں نے پہلی بحری جھڑپ میں دیکھ لیا تھا کہ ترک جہازوں پر مدافعت کا کوئی ہتھیار موجود نہیں، اس لیے وہ بے خطر ان کے قریب آ گئے اور ایسے قریب آئے کہ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ ترک جہازوں سے نکلنے والی آگ انہیں آگے نہ بڑھنے دے گی تو انہوں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر دوسری طرف سے باسفورس میں ترکی بحری بیڑے کا حلال ان کو اپنے حلقے میں لے چکا تھا اور اب یونانی جہاز نہ تو پیچھے ہٹ سکتے تھے نہ آگے بڑھ سکتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ زبردست یونانی بیڑا سمندر کی تہہ میں ڈوب گیا اور اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کا پہنچا۔